इंसानी हकूक़ के अलमबरदार जमहूरियत के हामी और मारूफ सियासी घराने से ताल्लुक़ रखने वाली बासलाहियत और तालीम याफ्ता जोड़ी रियाज फतियाना और आशफा रियाज फतियाना पाकिस्तानी सियासत के दो ऐसे सितारे हैं जो अपनी सियासी और समाजी खिदमात की बदौलत न सिर्फ मुल्की बल्कि बैन अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान की पहचान बने। रियाज फतियाना मुतादिद बार सूबाई और कौमी असम्बली के मेंबर रहे। सूबाई वजारत के साथ साथ कई और अहम ओहदों पर भी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। आशफा रियाज फतियाना भी सियासतदान और समाजी कारकुन हैं। अपने शौहर रियाज फतियाना के अहम फैसलों में उनकी राय भी शामिल होती है। आइए मिलते हैं मारूफ सियासी जोड़ी रियाज फतियाना और आशफा रियाज से। वेलकम बैक टू जागो दुनिया। मैं हूं फारूक, मेरे साथ मौजूद है मलिहा और पैकेज आप देख चुके हैं जी। इस वक्त हमारे पास दो बड़े मारूफ सियासतदान मौजूद हैं यहाँ पे। जनाब रियाज फतियाना साहब MNA भी हैं करेंटली, और उनकी बेगम मिसेस आशिफा रियाज फतियाना, ये भी प्रोविंशियल मिनिस्टर रह चुकी हैं पंजाब की 2002 से 2008 तक। आप दोनों को बहुत बहुत खुशामदीद, सुबह बखैर। इट्स रियली नाइस टू हैव यू। इनके बड़े एक्कोलेट्स हैं जी, बड़े ऑनर्स हैं। रियाज फतियाना साहब और इनकी मिसेस जो हैं 2002 के इलेक्शन में इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पे अपने हलके से जीते, और इनका एजाज़ रियाज फतियाना साहब का ये था कि हाईएस्ट मार्जिन ऑफ वोट से ये जीते। उसके हवाले से भी इनसे बातचीत करेंगे। इसके अलावा मेंबर हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, लॉ जस्टिस एंड पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, फाइनेंस एंड रेवेन्यू कमेटी के, और चेयरमैन है स्टैंडिंग कमेटी ऑफ ह्यूमन राइट्स के। ये नेशनल असेंबली की कमेटीज़ हैं। रियाज फतियाना साहब थ्रू आउट मुफाहमत की सियासत पे यकीन रखते रहे हैं। इनका बहुत अहम किरदार है पंजाब के सूबे के हवाले से, और अब ऑब्वियसली नेशनल लेवल पे, क्योंकि ये मेंबर नेशनल असेंबली हैं। और इनसे बात करेंगे इनके हलके के हवाले से, PML काफ के हवाले से, जिससे भी इनका ताल्लुक रहा एक लिहाज से, और क्या सियासत कह रही है आजकल के हालात क्या है। रियाज भाई क्या हाल चाल है आपके? जी फरूक भाई ठीक हूँ, ठीक ठाक, खैरियत से। रियाज भाई ने अपनी पॉलिटिकल करियर का आगाज़ स्टूडेंट पॉलिटिक्स से किया, और ये MSF के प्रेसिडेंट, मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के प्रेसिडेंट है। रियाज भाई कितना असर है आप? जी मैं कोई मोर देन 6 ईयर रहा हूँ सेंट्रल प्रेसिडेंट मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन। अच्छा, और आप बड़े मशहूर सदर थे, मुझे याद है, बड़ा आपका चर्चा था, बड़ा नाम था आपका लाहौर में स्पेशली, और पूरे पंजाब में आपने बड़ी रीऑर्गेनाइजेशन की मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन में। तो क्या आप यू डोंट कम फ्रॉम अ पॉलिटिकल बैकग्राउंड ऐसा, कोई आपको विरासत में सियासत नहीं मिली, आपने खुद से इस फील्ड में आए, कुछ इस हवाले से बताएं। जी ऑब्वियसली फरूक भाई, मैंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आगाज़ किया है और इलेक्शन लड़ता रहा हूँ, कॉलेज प्रेसिडेंट, हॉस्टल प्रेसिडेंट, डिपार्टमेंट, आगे पीछे। और स्टूडेंट पॉलिटिक्स में ऑब्वियसली मैं इसमें स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन मुस्लिम फेडरेशन का सेंट्रल प्रेसिडेंट रहा हूँ, और कराची से पेशावर तक एक नज़रियाती तहरीक की शक्ल में काम किया है, ऑर्गेनाइजेशन की है, और मुल्की यकजहती के लिए, स्टूडेंट्स राइट्स के लिए काम किया है। और उसी बैकग्राउंड से फिर मैं अमली सियासत में आया। तो 88 में फ़र्स्ट टाइम मैं MP इलेक्ट हुआ हूँ। मैं सेंट्रल प्रेसिडेंट था और मैं मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का और पार्टी के पास जब टिकट लेने गया तो उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया 88 में। तो फिर मैं आज़ाद हैसियत से इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद और पीपल्स पार्टी दोनों को हरा के 88 में जीत गया। अच्छा, आपने जब पार्टी रिफ्यूज़ हुआ तो आपने कहा मैं आज़ाद लड़ूंगा, मुझे इतना कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर, और आप जीते? जी मैं जीता। तो फिर मैं उस वक्त मियाँ नवाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब बने, सही, तो मैं इनके साथ एडवाइज़र आया, सियासी अमूर का इनके साथ काम किया। भाभी आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपकी पॉलिटिक्स में एंट्री क्या रियाज भाई की वजह से हुई, या आप इंडिपेंडेंटली भी सियासी जहन रखती थी और आपका रुझान था इस तरफ? एक्चुअली अगर देखा जाए तो मेरे वालिद भी क्योंकि पॉलिटिक्स से ही ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन मुझे एज सच ज़ाती तौर पर कोई पॉलिटिक्स से इतना लगाव नहीं था। लेकिन क्योंकि रियाज की बहुत हद तक इसमें इतनी आपके बहन भाई कितने हैं, उससे अंदाजा हो जाता है ना कि कितना बेंड ऑफ माइंड होगा। मेरे 3 भाई हैं। अच्छा 3 भाई हैं, उनमें से कोई सियासत में नहीं है? नहीं। अच्छा ठीक है, यानी मियाँ अफजल भट्टू साहब जो आपके वालिद थे, उनकी जो लेगेसी है वो सिर्फ आपने कैरी फॉरवर्ड किया? वो मैंने अपने हस्बैंड की तरफ से और इनके हलके में की है, नॉट माय फादर का। ओके। तो मैं इतना ज़्यादा इसमें लाइक नहीं करती थी, क्योंकि मगर रियाज की क्योंकि इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा थी, तो इनको देखते हुए तो एज अ साइलेंट फ्यूचर मैं इनका सपोर्ट तो करती थी। लेकिन 2002 में हमारे हालात कुछ इस किस्म के हो गए सियासी तौर पर कि रियाज क्योंकि MNA के लिए आ गए, तो हमारी MPA की जो
پہلے سے ہی جو ہمارے لوگ تھے, ہمارے علاقے کے لوگ تھے, ان کی رائے اور اس کو دیکھتے ہوئے ان لوگوں نے بہت حد تک ریاض صاحب کو مجبور کیا. یہاں پہ جو ریپرزینٹیٹیو ہے پروونشل اسمبلی میں بھی وہ ہونا چاہیے اور وہ رہنی چاہیے ہمارے پاس, کیونکہ ہماری گروپنگ اس قسم کی تھی کہ وہاں کے جو لوگ تھے وہ ریاض صاحب پر اس حد تک اعتماد کرتے تھے کہ ان لوگوں نے اتنا مجبور کیا, حالانکہ ان دنوں ریاض جیل میں تھے. صحیح. تو انہوں نے ریاض کو جا کے جیل میں اتنا کنونس کیا کہ پھر ریاض نے پھر آپ نے ایگری کیا اور آپ پھر آئیں اور پھر آپ وزیر بنی ویمن ڈیولپمنٹ کی اور ممبر تھیں آپ اسٹینڈنگ کمیٹی آن زکوٰۃ اینڈ عشر کی. ویمن ڈیولپمنٹ کی آپ کو وزارت دی گئی, آپ اس میں کچھ کیا ریاض بھائی کا کوئی انفلوئنس تھا کہ بھائی اب میں سیٹ تو آ گئی, آپ مجھے وزارت بھی دیں, کچھ ایسا تھا یا اس قسم کا نہیں تھا؟ کیونکہ میں پورے پنجاب میں واحد خاتون تھی جو ایز اے انڈیپینڈنٹ الیکشن ون کر کے آئی تھی. ٹھیک ہے. کیونکہ باقی جو خواتین تھیں کسی نہ کسی پارٹی افیلیشن کاف سے تھیں یا پیپلز پارٹی سے تھیں یا نون کی, ان کے ٹکٹ ہولڈرز تھیں, لیکن میں واحد خاتون تھی جو انڈیپینڈنٹ. اچھا ریاض بھائی مجھے یہ بتائیں, آپ زیادہ تر ایز این انڈیپینڈنٹ لڑے اور جیتے بھی, مطلب آپ کی سوچ اس طرح سے رہی, لیکن آپ کو سیاسی جوڑ توڑ کا بھی ماہر کہا جاتا ہے اور کبھی کوئی مسئلہ ہو جائے جو حل نہ ہو رہا ہو تو پھر آپ کو وہاں پہ لانچ کیا جاتا ہے اور حل کرتے ہیں. آپ وزیر تعلیم بھی رہے اور آپ میاں منظور وٹو جو اس وقت فیڈرل منسٹر ہیں ان کے بہت قریبی ساتھی بھی رہے. پھر ایک اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ جب ان کو آپ کی شدید ضرورت تھی, جب ان کی وزارت اعلیٰ جو تھی وہ تھوڑی خطرے میں تھی, تو آپ نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا. اور اس میں ڈفرینٹ ورژنز ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ جی آپ کا بھی اس میں کیونکہ چانس بن رہا تھا وزارت اعلیٰ کا اس لیے آپ نے چھوڑا, کچھ نے اور کہا, اور مطلب لوگوں نے بڑے تعجب کا اظہار کیا کیونکہ آپ ان کے بڑے کلوز تھے. وہ کیا ماجرا تھا سر؟ دیکھیں اس وقت مسئلہ پارٹی کا تھا, تو مجھے رات کو 1 بجے بلوایا گیا حامد ناصر چٹھا صاحب کے گھر پہ, اقبال احمد خان تھے, ہم تینوں نے میٹنگ کی. اس میں ایک میں نے پرپوزل دی جو کہ مانی چٹھا صاحب نے, وہ یہ تھی کہ میاں منظور وٹو صاحب مزاحمت کیے بغیر, چونکہ پارٹی فیصلہ کر رہی ہے, وہ پارٹی میں رہیں گے لیکن پارٹی کے صدر رہیں گے پنجاب کے. نمبر 2 وہ 3 نام پیش کریں گے اگلے وزیر اعلیٰ کے لیے, اور پارٹی ہیڈ چٹھا صاحب اس میں سے ایک نام پک کریں گے. ٹھیک. اور 3rd یہ کہ ان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی اور ان کا آنر ڈگنیٹی قائم رہے گی. ٹھیک. تو پھر صبح میں وہاں سے کچھ 5-6 گھنٹے میٹنگ چلنے کے بعد صبح میں آیا ہوں. چوری فاروق تھے جو لا منسٹر, ان کو میں نے, وہ 7 کلب روڈ پہ سوئے ہوئے تھے, ان کو اٹھایا, ان سے میں نے بات کی, تو سب اس پہ متفق تھے جتنے بھی وٹو صاحب کے گرد لوگ تھے کہ ان حالات میں اس سے بہتر طریقہ کار نہیں ہے کہ پارٹی بھی اکٹھی رہے, تقسیم نہ ہو, وٹو صاحب کی آنر بھی رہی اور کنگ میکر بن جائیں. تو وٹو صاحب سے ہی بات ہوئی, انہوں نے بھی ایگری کیا. لیکن بعد میں اس میں میر ظفر اللہ خان جمالی صاحب اور ذوالفقار کھوسا صاحب نے ایک اور رول ادا کیا اور وٹو صاحب کو لے کر بغیر اعتماد میں لے کر ان کو نواز شریف صاحب کے گھر چلے گئے. اچھا. تو اس وقت میں نے روکا تھا انہیں کہ دیکھیں یا تو آپ پکی کمٹمنٹ لیں میاں نواز شریف صاحب کے کہ آپ اتنے لوگ لے کر جائیں گے تو آپ کی گورنمنٹ کو وہ اسٹیبل کر سکیں, کیونکہ بندے صرف 25 چاہیے تھے اور میاں صاحب کے پاس 120 بندے تھے. تو اس وقت میں نے روکا تھا کہ آپ یہ غلطی کرنے جا رہے ہیں, یہ سیاسی حماقت کریں گے, آپ ایسے ابھی پارٹی میں رہیں, اپنی ابھی پارٹی چینج نہ کریں. تو وٹو صاحب نے میری بات نہیں مانی اور وہ چلے گئے, اور بعد میں انہوں نے تسلیم بھی کیا کہ ریاض کی رائے درست تھی. اس وقت پارٹی میں رہتے تو ان کا اپنی مرضی کا چیف منسٹر بنتا اور ان کا پورا ہولڈ اور کنٹرول رہتا. لیکن وہی ہوا, وہ غلطی سے انہوں نے ادھر نواز شریف کو جوائن کیا, بعد میں جو ان کے ساتھ سلوک ہوا سب کو پتہ ہے. بہت دلچسپ گفتگو ہو رہی ہے ریاض فتیانہ صاحب سے, ان کی اہلیہ بھی یہاں پہ موجود ہیں, آشفہ ریاض فتیانہ. ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا. Jago,